नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ओके, कैसे हैं आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैम, अल्हम्दुलिल्लाह। आप कैसे हैं मैम? जी जी अल्हम्दुलिल्लाह। ओके गर्ल्स, इंशाल्लाह हम लोग आज एक आयत करेंगे, आयत नंबर 48। उसके बाद इंशाल्लाह अगेन विल बी गोइंग एट विद आर 10 प्रॉमिस्ड पीपल, सहाबास जिसको जन्नत मिली है। और प्लीज गर्ल्स, आप सब लोग मेक श्योर करें कि आप लोग रनिंग नोट्स लिखेंगे, बुलेट पॉइंट्स लिखें, रनिंग नोट्स लिखें, बिकॉज दे आर द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पीपल। जहाँ पे आप इंशाल्लाह जब अगर आप चाहे वो सीरा हो या आप कुरान के आयतों हैं चाहे हदीस है, यूल बी रेफरिंग वो नेम्स जो है नाम रिपीटेशन होते रहते हैं। सो यू नीड टू नो लिटिल बिट अबाउट देम हु आर देयर, ठीक है, उनके बारे में मालूम होना भी जरूरी है। सो इट इज ओनली वन आयत टुडे, सो ओनली एक आयत इंशाल्लाह मैं पढ़ाऊंगी आप लोगों को, देन उसके बाद विल बी हैविंग आर द रिकॉर्डिंग ऑफ उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु का रहेगा आज, बिकॉज लास्ट टाइम आप लोग हजरत अबू बकर सिद्दीकी का पढ़े थे। तो आज इंशाल्लाह हजरत उमर के बारे में रहेगा। हु इज ही, कौन है वो, एंड व्हाट वाज हिज मेन रोल इन स्प्रेडिंग दीन। दीन में जब आए हैं तो कितना ज्यादा डिफरेंस हुआ था, व्हाट वाज अ ह्यूज डिफरेंस, एंड व्हाट वाज हिज पर्सनालिटी, एंड हाउ he has become a major person in transforming द दीन, खासकर इस्लाम में फैलने के लिए व्हाट वाज हिज रोल। सो इंशाल्लाह विल गो अहेड। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 48 देखे, वत्तकू, और डरो। वाव कौफ या है, ओके, डरो। वत्तकू मतलब तकवा इख्तियार करो। तकवा किसे कहते हैं? तकवा मतलब अल्लाह से डरना और बुराई से बचना। एक चीज याद रखें जो गर्ल्स, जब भी तकवा आता है तो तकवा के 2 मीनिंग्स रहते हैं। एक तो अल्लाह से डरना चाहिए और दूसरी चीज है बुराइयों से बचना चाहिए। सो अल्लाह से डरना और बुराई से बचना। अब यहाँ पे जो क्या पूज्य बोल रहे हैं अल्लाह सुब्हानहू व तआला, वत्तकू, और डरो मुझसे, यौमन, किस दिन से, किस चीज से डरो? यौमन मतलब उस दिन से। यौम कहते हैं दिन को, यौमन उस दिन से। ला मतलब नहीं, ला आप सब जानते हैं, ला मतलब नहीं। तजजी, तजजी जो है जजा, मतलब इसमें जीम जा है ना, जीम जा और या है, दिस इज द रूट वर्ड। जजा से है बदला देना, काफी हो जाना, इट इज इनफ, या काफी हो जाना या बदला देना। ला तजजी नहीं काम आएगी, नफ्सुन, नून फा सीन है, नफ्स का नून फा सीन, नफ्स कोई नफ्स, ओके, कोई भी नफ्स, कोई भी इंसान, अन नफ्सिन किसी नफ्स के, कोई भी नफ्स किसी नफ्स के, कोई भी इंसान दूसरे इंसान के काम नहीं आता। किस दिन? यौमुल क़ियामा। वत्तकू और डरो, वो यौमन उस दिन से, ला नहीं, तजजी, तजजी काम आएगी, नफ्सन कोई नफ्स। देखिए एक चीज याद रखें, नफ्सुन जब आता है कोई भी नफ्स, ठीक है, इट कुड बी एनी वन, अल नहीं है सो यहाँ पे तनवीन है, सो इट कुड बी एनी नफ्स, एनी पर्सन। अन नफ्सिन किसी नफ्स के, शैअन, शैअन मतलब कुछ भी, ओके, कोई भी चीज कुछ भी काम नहीं आती। वला, वाव मतलब और, ला मतलब नहीं, वला और नहीं। युक़बलु कबूल किया जाएगा, युक़बलु कबूल किया जाएगा। कबूल करना मतलब क्या है? किसी चीज को पसंदीगी से लेना, खुशी से एक्सेप्ट करना। कबूल इज नथिंग बट हैप्पीली एक्सेप्टिंग सर्टेन थिंग्स। इसमें पसंदीगी का होना जरूरी है। कबूल करना मतलब पसंदगी, किसी चीज को पसंदगी के साथ लेना। कबूल किया जाएगा, मिन्हा उनसे, कोई भी चीज उनसे, मतलब कोई नफ्स दूसरे नफ्स से कोई भी चीज
قبول نہیں کیا جائے گا منہا ان سے شفاعتن کوئی سفارش. شفاعتن شین فا عین ہے, کسی چیز کو ملا کر دوسرے سے جوڑ دینا, مطلب دو چیزوں کو باہم اس طرح جوڑنا, مطلب کسی کو جب ٹو تھنگس آر بین ٹوگیدر جہاں پہ نا زور پیدا کر سکے. ابھی سفارش کسے کرتے ہیں, دیکھیں I'll tell you one thing, کسی چیز کو ملا کے, ابھی غور سے میننگ سمجھے اس کو, سفارش کا کسی چیز کو ملا کے دوسرے سے جوڑ دیا جائے, ٹھیک ہے, کسی کی بات دوسرے سے ملا کر زور پیدا کریں گے. فار ایگزامپل, اگر آپ یو آر ٹیلنگ یور موم, آپ کے امی کو بول رہے ہیں کہ مجھے یہاں پہ جانا ہے, مطلب ایکسکرشن ہے, سائنس ایگزیبیشن لے لیں, مجھے اسکول میں سائنس ایگزیبیشن ہے تو مجھے جانا ہے. تو آپ کی ایک طرف کی بات ہے, آپ اکیلے بات کر رہے ہیں, ٹھیک ہے, آپ اکیلے بات کریں, تو آپ کی امی کیا بول رہے ہیں, نہیں نہیں ڈسٹینس ہے, ضرورت نہیں ہے, کچھ بھی ضرورت نہیں ہے, لیکن آپ کیا انسسٹ کر کے, نہیں امی سائنس ایگزیبیشن از ویری نائس اور بہت کچھ سیکھنے میں ملتا ہے, ہمیں سیکھنے کو بہت کچھ ملتا ہے. آپ بات کر رہے ہیں ایک انسان, سو آپ اکیلے بات کر رہے ہیں آپ کی امی سے, سو شی از لسننگ اینڈ بٹ شی از ڈینائنگ. اب آپ کی آواز, اوکے, آپ بات کر رہے, آپ کی آواز, آپ کی بات میں کوئی اور پرسن, چاہے وہ آپ کا بھائی ہو یا بہن, چلو آپ کے بھائی آئے ہیں تو بھائی ول کم اینڈ ہی سیز نہیں امی اٹ از ویری گڈ. تو بات, کسی کے بات میں دوسرے کی بات ملا کر وہی الفاظ کو کوئی اور پرسن آ کر وہی الفاظ کو پھر سے دہرا رہا ہے, وہی الفاظ کو ملا کر بات کر رہا ہے. مطلب ایگزیبیشن مجھے جانا ہے, ہاں میں اس کو ایگزیبیشن بھیج دو, بہت ہی اچھا ایگزیبیشن, میں بھی جا کے آیا ہوں, اٹ از ویری نائس. سو بات میں زور ڈالنا. سفارش کسے کہتے ہیں, شین فا عین کسے کہتے ہیں, کسی چیز کو ملا کر دوسرے سے جوڑ دینا. اوکے, دوسرے انسان آ کر جب آپ کی بات سے جڑ جاتے ہیں تو کیا ہوتا ہے, زور پیدا ہوتا ہے. زور پیدا ہوتا ہے تو کنونسنگ از ویری مچ پاورفل, جہاں پہ سامنے والا کنونس ہوتا ہے, ٹھیک ہے, اس کے لیے سفارش ورڈ ہوتا ہے. شفاعت مطلب کوئی بھی سفارش, کسی کی بات دوسرے سے ملا کر زور پیدا کرنا. ولا نہیں یؤخذو مطلب حمزہ خازہ, اخذہ ہے اس کا روٹ ورڈ, حمزہ خازہ ہے, لیا جائے گا مطلب لینا. اخذہ کسے کہتے ہیں, لینے کے لیے تھا, منہا ان سے, عادل کوئی بدلہ, ان سے کوئی بھی بدلہ نہیں لیا جائے گا. ولا اور نہ, ہم وہ, ینصرون وہ مدد کیے جائیں گے. دیکھیں ینصرون جو ہے روٹ ورڈ نون صاد را ہے, نصرہ, انصار بولتے ہیں نا, نصرہ مطلب کیا ہے, ہیلپ, انصار ہیلپس. اوکے, کسی یہاں پہ کیا ہے, نصرہ کسے کہتے ہیں, کسی کا ظلم یا زیادتی دور کرنے کے لیے مدد کرنا. ینصرون وہ مدد کیے جائیں گے. ابھی غور سے I'll try to understand the translation and meaning. وَاتَّقُوا يَوْمَ لَا تَجْزِي نَفْسٌ عَنْ نَفْسٍ شَيْئًا, اور ڈرو اس دن سے, لا تجزی نہیں کام آئے گی کسی نفس کو, کیونکہ کوئی بھی نفس کسی نفس کے مطلب اینی ون, کوئی بھی دوسرے کے ہیلپ نہیں کر سکتا, کچھ بھی, شیئن کوئی کچھ بھی کام نہیں آ سکتا. فرسٹ پوائنٹ, ولا یقبل منہا اور نہ قبول کیا جائے گا اس سے, اگر سے سفارش کریں گے تو بھی قبول نہیں کیا جائے گا. کوئی بھی دوسرا انسان سفارش, اگر جو انسان کو سفارش کا بول رہے ہیں, سفارش کے بارے میں بول رہے ہیں, تو اگر وہ انسان سفارش کریں گے تو بھی قبول نہیں کیا جائے گا. منہا شفاعتن, سیکنڈ پوائنٹ. تھرڈ, ولا اور نہیں, یؤخذو لیا جائے گا, منہا اس سے, عدل کوئی بدلہ, اس سے کوئی بھی بدلہ نہیں لیا جائے گا. تھرڈ پوائنٹ, اوکے, اسے کوئی بھی بدلہ نہیں لیا نہیں جائے گا. فورتھ پوائنٹ, ولا ہم ینصرون اور وہ مدد کیے نہیں جائیں گے. نو ون از گوئنگ ٹو ہیلپ them out.
एहसान, यहाँ पे अल्लाह सुब्हाना व तआला अगेन बनी इसराइल लोगों को बोल रहे हैं कि वत्तकू यौम ला यज्जी नफ्सुन अन नफ्सिन, आज के दिन याद रखो, डरो उस दिन से, उस कयामत की चीज से, उस दिन से तुम लोग डरो जहाँ पे कोई भी एक दूसरे को काम नहीं आएगा, कोई एक दूसरे का हेल्प नहीं करेगा। और दूसरी चीज ये है कि वला युक़बलु मिन्हा शफाअतुन, और किसी की भी सिफारिश कबूल नहीं की जाएगी वहां पे, ना बेटा हो, ना बाप हो, ना माँ हो, कोई भी रिश्तेदार कोई भी आके हमारी सिफारिश करेंगे जिस तरह दुनिया में होता है, वहां पे कोई भी सिफारिश कबूल नहीं किया जाएगा। वला, और नहीं युखिजु मिन्हा, और लिया जाएगा बदला, उससे कोई भी बदला भी लिया नहीं जाएगा, और उसको कोई भी मदद भी नहीं करेंगे। दैट मीन्स मैं और मेरे आमाल अकेले ठहरे हुए रहते हैं, मैं और मेरे आमाल। एहसान यहाँ अल्लाह सुब्हाना ताला कहते हैं अगेन, यहाँ मोहब्बत से बोल रहे हैं अल्लाह ताला कि आप लोग प्लीज मुझसे डरो। और क्यों डरो? क्योंकि कोई भी आपको हेल्प करने वाला नहीं रहता उस दिन से डरो तुम लोग। तो एहसान इंसान को दो चीज से मानना पड़ता है। अभी एहसान जो है अल्लाह ताला क्या करते हैं, कभी कभार प्यार से समझाते हैं, या बनी इसराइल, मोहब्बत से पूछते हैं, बात करते हैं, याद दिहाई करते हैं, उस कुरून निअमतल्लती, मतलब मेरी नेमतों को याद करो, मोहब्बत से बुला रहे हैं। कभी कभार अल्लाह ताला डरा कर भी बोलते हैं, तो मोहब्बत और प्यार से डरा कर अपना जो भी अल्लाह ताला जताते, एहसान दिलाते हैं अल्लाह ताला को। ओके, एहसास किस तरह दिलाते हैं कि प्यार और डरा के दिलाते हैं। नेमतों को बयान करने के बाद अल्लाह ताला इसे आयतों से पहले नेमतों के बारे में बताया था कि मैं ये सब नेमतें तुम्हें दिया हूँ। ओके, फिर अगेन अजाब से डराया जाता है। अब अजाब से भी डराया जाता है कि अगर तुम नहीं मानेंगे तो ये सब होगा। अभी अब अल्लाह सुब्हानो तआला क्या कह रहे हैं कि और कहा कोई किसी का फायदा नहीं देगा। तुम लोग ये मतलब अजम्पशन में मत रहो कि वहां जाऊंगा कोई ना कोई मुझे हेल्प कर देगा, सिफारिश कर देगा, या मुझे माफ कर देंगे अल्लाह ताला, या मेरे मदद मिल जाएगी, कोई ना कोई आ जाएंगे मुझे। नो, नथिंग, नो वन इज गोइंग टू कम, नो वन इज गोइंग टू कम। ये 4 पॉइंट्स याद रख लें गर्ल्स, यहाँ पे 4 पॉइंट्स। और डरो उस दिन से, अल्लाह ताला बोल रहे हैं कि उस दिन से डरो। क्यों डरो उस दिन से? पहली चीज, उस दिन कोई नफ्स किसी नफ्स के काम नहीं आएंगे। ना बाप बेटे का काम आ सकता है, ना बेटी बाप के काम आ सकती है, कोई भी एक दूसरे के काम नहीं आएगा। मतलब दे कैन नॉट गिव देयर नेकी टू देम, ना उनकी नेकियां दे सकते, कुछ भी नहीं दे सकते। दूसरी चीज, वला युक़बलु, और नहीं कबूल किया जाएगा, मिन्हा उससे, शफाअतुन कोई सिफारिश, कोई भी सिफारिश करेंगे तो कबूल नहीं की जाएगी। दूसरी पॉइंट। और थर्ड चीज ये है, वला नहीं युखिजु, लिया जाएगा, मिन्हा उससे, अदलन कोई भी बदला नहीं लिया जाएगा। फोर्थ जो है वो मदद नहीं किया जाएगा। दीज आर द 4 इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। आपको इसी तरह सूरह फातिर आयत नंबर 18 में आता है कि नो वन कैन बेयर नदर्स बर्डन, कोई किसी का बोझ नहीं उठाता, तो मेरा जो बोझ है मैं मुझे ही उठाना है, कोई और नहीं उठाता। ओके, तो सूरह फातिर आयत नंबर 18 में आता है। उसी तरह सूरह अबसा आयत नंबर 37 में आता है कि उस दिन हर शख्स नफ्सिन नफ्सी में पड़ा हुआ रहता है और फरमाएगा, ए लोगों, ओके, अपने रब का खौफ खाओ, मतलब अपने अल्लाह से डरो, और उस दिन से डरो जिस दिन ना बाप बेटे को और ना बेटा बाप को कुछ भी फायदा दे सकता। वहां पे आखिरत में कयामत के दिन ना बाप बेटा कोई किसकी भी सिफारिश नहीं कर सकता। चलो मेरे नेकियां ले लो, वो भी नहीं कर सकता, कोई कुछ भी नहीं कर सकता, वो अपने अमाल के साथ ठहरा हुआ रहता है। उस दिन को
مدد نہیں ملے جائے گی. اس دن کوئی بھی مدد نہیں کریں گے کیونکہ وہ دن جو بڑا سخت دن ہے, دیٹ از ایکچولی دا ڈے آف ججمنٹ. ججمنٹ کے دن کوئی کسی کا کام نہیں آئے گا. نو ون از گوئنگ ٹو ہیلپ آؤٹ. وی ول بی اسٹینڈنگ alone in the like you know on that day with our deeds. سو سب لوگ کوشش کریں, سب لوگ محنت کریں کہ اپنے اعمال بڑھائیں, نیک اعمال بڑھائیں, اور نیک اعمال بڑھانے کے ساتھ ساتھ جتنے بھی آپ نیکیاں کرتے ہیں نیکیوں کو حفاظت کریں. نیکیوں کی حفاظت کرنا بھی ضروری ہے, کیونکہ ہم لوگ نیک کام کر دیتے ہیں لیکن اس کی حفاظت نہیں کرتے. جس طرح گولڈ جب خریدتے ہیں تو ہم لوگ کیا کرتے ہیں, کھلا ہم نہیں رکھتے ہیں نا, بینک میں رکھتے ہیں یا کہیں تو بھی چھپا کے رکھتے ہیں جہاں پہ اٹ شوڈ ناٹ بی سین ٹو پیپل. ادروائز لائک باہر ڈائننگ ٹیبل پہ, یہاں پہ وہاں ایسا نہیں رکھتے ہیں گولڈ. سو اسی طرح جب ہم لوگ نیکیاں کرتے ہیں, نیکیوں کو بھی لاکر میں چھپا کے رکھیں, بیکاز دس نیکیاں جو ہے ہمیں آخرت میں کام آئے گی. بہت سارے لوگ کیا کرتے ہیں, نیکیاں کرتے ہیں پھر وہی نیکیاں گما دیتے ہیں. نیکیاں گمانا ان دا سینس لیکن برائیاں کا انتخاب کرنا, برائیاں انکریز کرنا, یا جو نیکی کیے ہے اس کے بارے میں. دیکھیں نیکی کب ختم ہوتی ہے, ایک انسان نیکی کب کرتا ہے تو ختم کب ہوتا ہے, اس کا تذکرہ کرنا, میں یہ کرتا ہوں, میں وہ کیا, میں یہ کیا. دوسرا کیا ہے, یہ ہمیشہ لیکن اس کے بارے میں بات چیت کرتے رہنا, آئی ایم ڈوئنگ. سو اٹ از مور آف ڈوئنگ گڈ اینڈ کیپ آن ٹیلنگ ادرس. دوسری چیز کیا ہے کہ اگر کسی کی مدد کر رہے ہیں یا کچھ نیکی کا کام کر رہے ہیں تو اس کو احساس دلانا, اس کا احسان جتانا. احسان کسی کو نہیں جتانا چاہیے. کسی کو مدد کر رہے, اٹ شوڈ بی بٹوین وی آر ڈوئنگ ایوری تھنگ جسٹ فار دا سیک آف اللہ سبحانہ وتعالی. احسان نہیں جتانا چاہیے, میں تجھے کیا ہوں, میں تیرے لیے یہ سب کرتا ہوں. یا ہم لوگ اپنے ہی اولاد کو بولتے ہیں میں یہ سب تمہارے لیے کر رہی ہوں, بٹ وی نیڈ ٹو میک دم ریئلائز, بٹ اٹ شوڈ ناٹ بی آن اے کانسٹنٹ بیسس. دیٹ از ویری امپورٹنٹ, احسان جتانا. دین اس کے بعد تیسری چیز کیا ہے کہ سامنے والے کو جب ہیلپ کرتے ہیں تو اس کو ہیوملیٹ کرتے ہوئے بولنا, لوگوں کے سامنے بولنا, ہیوملیشن کرنا. اس سے بھی جتنا بھی نیکیاں, جتنا بھی مدد کرتے ہیں, ایوری تھنگ ول بی وینشڈ. اور چوتھا چیز جو ہے, اب اس کے ساتھ ساتھ لیکن دوسروں کو کہتے جانا کہ میں اس کا مدد کر رہا ہوں, میں اس کی مدد کر رہی ہوں. سو کیپ آن ٹیلنگ آل دی ادر سیٹ آف پیپل دیٹ آئی ایم ہیلپنگ ہر آؤٹ. اس سے بھی نیکیاں چلے جاتے ہیں. تو نیکیاں مشکل سے کماتے ہیں, وہ نیکیوں پہ بچا کے رکھنا از ویری امپورٹنٹ, بیکاز یہ ہی نیکیاں ہمارے ساتھ کھڑے ہوں گے. کیونکہ یہاں پہ اس آیت سے پتا چلتا ہے کہ کوئی ایک دوسرے کا ہیلپ نہیں کریں گے, کوئی مددگار نہیں رہے گا, نہ کوئی سفارش رہے گا, نہ کچھ بدلہ دیا جائے گا, کسی کا بھی ہمیں نہیں ملے گا. اور چوتھا دن ایک دوسرے کے نفس, ایک انسان دوسرے انسان کو کوئی بھی وے میں کام نہیں آئے گا. ٹھیک ہے, تو کوئی کسی کا کام نہیں آئے گا. تو دیٹ از ویری امپورٹینٹ کہ ہم لوگ اپنے اعمال کو بڑھائیں گے اور اپنے نیکیوں کو بڑھائیں گے اور نیکیوں کی حفاظت کریں گے. حق کو قبول کرنے میں سب سے بڑی رکاوٹ جو دنیا میں ہے وہ ہے لوگ. جب ہم لوگ نیک کام کرتے ہیں, ہم لوگ یہ کام کرتے ہیں, یا زیادہ سے زیادہ نماز کی پابندی بن جانا, یا زیادہ دین سیکھنے ہو, یا لیکن آپ صدقے زیادہ دے رہے ہیں, یا نفل نمازیں زیادہ پڑھ رہے ہیں آپ, یا لوگوں کو زیادہ خیر خواہ بن گئے ہیں, یا آپ لوگوں کو زیادہ سپورٹ کرنا ہو, خیال کرنا ہو, کیئر کرنا ہو, تو لوگ کیا بولتے ہیں, لوگ کا کام کہنا ہے. ون تھنگ آئی ٹیل یو گرلز, دا ورلڈ از جسٹ ٹو اسپیک. یہ جو جب ہم لوگ بولتے ہیں نا, یہ لوگ میں سب لوگ شامل ہے, ہمارے دوست شامل ہے, ہمارے رشتے دار شامل ہے, ہمارے خود کے بھائی بہن کی فیملی شامل ہے, پوری دنیا شامل ہے اس میں. اٹ از ناٹ اونلی آؤٹ سائڈرس. اگر آپ اچھا کریں گے تو بھی کمنٹ کریں گے, اگر نہیں کریں گے تو بھی کمنٹ کرے گا, ان کا کام بولنا ہے. سو ان کے لیے لیٹ از ناٹ لیو فار دوز پیپل. ارے لوگ کیا کہیں گے, ان لوگ کیا سوچیں گے اگر میں یہ کر رہی ہوں. میں اگر کبھی کبھار یہ ہوتا ہے کہ ہم لوگ وی گو ٹو یہاں جاتے ہیں, شادی خانے میں جاتے ہیں, شادی رہتا ہے اس دن, تو شادی میں جب جاتے ہیں آپ, شادی کی دعوت ہوتی ہے, تو شادی میں جب جاتے ہیں تو میں نماز پڑھ رہی ہوں, یا میں چیئر کے پاس پڑھ رہی ہوں نماز, یا میں ایک الگ سے جہاں پہ پارٹیشن رہتا ہے نا, الگ سے جگہ پہ میں اگر میں نماز پڑھ رہی تو لوگ دیکھیں گے, کیا کہیں گے, دے ول میک فن آف می, ٹو مچ کر رہی ہے کیا, گھر پہ نہیں پڑھ سکے, یہاں پہ سب کو بتانا ضروری ہے, یہ دکھاوا ضروری ہے کیا. پیپل ول کمنٹ. When you say, when you do, people will speak.
बट आप में चेंज है, इससे पहले तो नहीं करती थी, अभी ऑल ऑफ सडन क्या हो गया है, टू मच हो रहा है, ऑल दिस पीपल स्पीक, बट वो चेंज आप चाहते हैं कि आज लाऊं मैं, इट इज बिटवीन यू एंड अल्लाह सुब्हानहू व तआला, यू डोंट नीड टू इम्प्रेस एनीवन, क्योंकि दुनिया इम्प्रेस नहीं होगी, दुनिया बुराई के लिए, हंसी मजाक के लिए इसलिए ही है, so no one is going to impress, no one, we cannot impress anyone, nor we should actually do it, so whatever we do it for Allah subhanahu wa ta'ala. तो अभी लोग कहते हैं कि क्या क्या जरूरत है, घर पे जाके पढ़ ले सकते हैं, तो आप बोल सकते हैं कि घर बाय द टाइम वी गो होम लेट हो जाएगा, अभी तशफ़ी है, सुकून से मैं पढ़ लूंगी नमाज, कहीं कोने पे बैठ गई हूँ मैं, नमाज पढ़ लूंगी, उसमें क्या है, सो दैट इज व्हाट, कभी कभार ये होता है ना, हम लोग जगह ढूंढते हैं, हमारा जगह ढूंढना, हमारा वजू में रहना, हमारा जगह ढूंढना, हमारे आंखें के एवरीथिंग विल फॉल इन द फॉर्म ऑफ इबादत, क्या आप ढूंढ रहे हैं जगह, आप इबादत कर रहे, आपका इरादा है, आपकी नीयत, आपका ढूंढना, आपका बैठना, आपका पढ़ना, एवरीथिंग बिकम्स हाईएस्ट नेकी, कभी किसी के और साथ को, आप किसी और को भी साथ में ले लेंगे, उसका भी नेकी, उसका भी अजर बेहतरीन होगा, सो चेंज हम लोग अपने आप में लाना जरूरी है, लोग कहेंगे, लोग हंसेंगे, लेट अस नॉट बॉदर्ड, क्योंकि लोगों के लिए नहीं, वी हैव टू लिव फॉर आवरसेल्फ, ओके। और अभी आप लोग में थोड़े बहुत चेंजेस अल्हम्दुलिल्लाह आना स्टार्ट होंगे, बिकॉज आप जब कुरान शरीफ से जुड़ जाते हैं तो आप लोग में तब्दीली आना स्टार्ट हो जाता है, एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम जो तब्दीली आती है ना, दिस इज द स्ट्रॉन्गेस्ट फेज। एक चीज याद रखें गर्ल्स, एक इंसान जो पहला था उसमें अपने आप को चेंज करने की कोशिश करना शुरू किए हैं आप लोग, जब आप लोग चेंज करने की कोशिश कर रहे हैं तो डोंट एवर फील बैड, मेक योरसेल्फ वेरी वेरी स्ट्रांग, क्योंकि दिस इज द प्राइम प्लेस वेयर टाइम वेयर द शैतान इज गोइंग टू अटैक अस फ्रॉम इन डिफरेंट फॉर्म्स, किसी का भी रूप लेगा वो, किसी के भी नफ्स में आकर हमसे बात करेगा, छेड़ना हो, सताना हो, या मेकिंग कमेंट्स हो, या गुस्सा दिलाना हो, ऑल दिस थिंग्स, चाहे वो इन द फॉर्म ऑफ सास के जैसा हो सकता है, या शौहर, या बच्चे, या रिश्तेदार, या दोस्त, कोई कोई भी हो सकता, अपना जात को छोड़ के कोई भी हो सकते हैं, हु इज गोइंग टू चेंज यू। एट दिस पॉइंट ऑफ टाइम मेक योरसेल्फ स्ट्रांग, क्योंकि आप अपने आप को बदलना इटसेल्फ इज अ बिगेस्ट जिहाद, मैं अपने आप को बदलना एक बहुत बड़ा जिहाद है, आसान नहीं है, क्योंकि जो मैं पहले नहीं थी अब मैं बदल रही हूँ, अल्लाह या रब तेरे लिए मैं अब बदल रही हूँ, ये जो बदलाव आप में देखेंगे लोग, क्योंकि दे हैव नॉट सीन यू लाइक दैट, वो बदलाव आप में जब देखना शुरू करेंगे तो पहला स्टेप लोग अप्रिशिएट नहीं करेंगे, पहला स्टेप आपको एक्सेप्ट करके अप्रिशिएट करना दे विल नॉट डू, फर्स्ट स्टेप में ही आपको डिस्करेज करेंगे, विल मेक फन ऑफ यू, दे विल क्रिटिसाइज यू, और लाइक दे विल डू व्हाट एवर दे वांट। जब आप पहला स्टेप लेते हैं डगमगाए मत, बी स्ट्रॉन्ग इन दैट स्टेप, यस मैं करूंगी तो इंशाल्लाह द बेस्ट विल हैपन, या अल्लाह मैं जो भी करती हूँ मेक मी स्ट्रॉन्ग इन दैट वन। जब ये चीज आप शुरुआत का जो बोलते हैं ना, द फाउंडेशन जब आप करेंगे, चेंज का फाउंडेशन आपके दिल में, आपके इसमें रूह में डालेंगे ना, उसके बाद का आसान होते जाएगा आपको। मैं इसलिए कहती हूँ कि द फर्स्ट चेंज में मुश्किलात होगी, क्योंकि वो जो चेंज आप लाना चाहते हैं बिकॉज ऑफ दीन, तो मुश्किलात होगी, उसके लिए यू आर वर्किंग हार्ड फॉर दैट वन। सो ऑलवेज योर वेल विशर कुड बी योर हस्बैंड, योर मदर, और योर पेरेंट, योर फादर, और योर चिल्ड्रन, और योर सिस्टर, कोई भी ऐसा इंसान जो आपको समझता है और आपको जानता है, एंड ही सपोर्टिंग यू व्हेन यू फाइंड एनी क्राइसिस, एनी प्रॉब्लम इन चेंजिंग योर ओन सेल्फ, इमीडिएटली टॉक टू देम कि इस तरह हो रहा है, प्लीज हेल्प मी आउट, इस तरह हो रहा है, इज इट ओके, दे विल पैट यू, दे विल टेल यू यू आर डूइंग राइट, नो प्रॉब्लम, कुछ भी नहीं। एक इंसान का जब हौसला मिलता है आपको, यू फील मोर नाइस एंड कंफर्टेबल। बट जो चेंज लाते हैं टुवर्ड्स दीन, बी फर्म इन दैट, लेट अस नॉट लिव फॉर द पीपल, लेट्स लिव फॉर अल्लाह सुब्हानहू व तआला। ठीक है, सिर्फ हमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला से डरना चाहिए, और क़यामत का दिन को हमेशा रखें अपने अपने तस्वुर में, खबर को हमेशा याद रखें, क्योंकि अक्लमंद इंसान वो है जो हमेशा खबर को याद करता है और उसकी तैयारी करता है। दूसरी चीज जो है वो है
قیامت کا دن جہاں پہ ہم لوگ کھڑے ہوں گے تو وہاں پہ کوئی بھی ہمارے ساتھ نہیں ہوگا, میں اکیلی کھڑی رہوں گی صرف میرے اعمال کے ساتھ. تو میرے اعمال کو خوبصورت کرنا ہے, میرے اعمال کو بڑھانا ہے, خوبصورت کرنا ہے, اور میرے نیک اعمال کو پروٹیکٹ بھی کرنا ہے, میرے نیکیوں کو پروٹیکٹ بھی کرنا ہے. یہ چیزوں کا آپ لوگ خیال کریں انشاءاللہ. So alhamdulillah we are done with ayat number 48. So inshallah the next class will go ahead with our next ayat.